वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बुर्ज जोज़ा यानी जेमिनी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए 15 जुलाई से 31 अगस्त तक साल 2026 के इस नहायत अहम अरसे का तफसीली जायज़ा लेने जा रहे हैं। यह सिर्फ़ आम दिन नहीं बल्कि एक ऐसा मरहला समझा जा रहा है जहां वक्त का हर फ़ैसला, हर कदम और हर हिकमत अमली आपके मुस्तकबिल पर गहरा असर डाल सकती है। 15 जुलाई से 5 अगस्त साल 2026 तक का दौर ख़ास तौर पर ज़्यादा हसास माना जाता है क्योंकि इसी अरसे में शनि ज़ोहल तकरीबन 138 डेज़ के लिए विकरी चाल यानी उल्टी चाल इख्तियार करता है, जबकि गुरु अस्त मुश्तरी के गुरूब होने की वजह से इसकी क़ुव्वत में भी कमी समझी जाती है। इसी वजह से बहुत से जेमिनीज़ को महसूस हो सकता है कि जिन कामों में पहले आसानियाँ नज़र आ रही थीं वहाँ अचानक सुस्ती, रुकावट या गैर मुतवक्का तब्दीलियाँ आने लगी हैं। लेकिन याद रखें, यह घबराने का नहीं बल्कि ज़्यादा समझदारी और बेहतर मनसूबाबंदी के साथ आगे बढ़ने का वक्त है, क्योंकि असल इख्तियार हमेशा अल्लाह ताला के पास है। अगर गुज़िश्ता चंद महीनों से आपको ये महसूस हो रहा था कि आपकी मेहनत का पूरा सिला नहीं मिल रहा, तरक्की बार बार रुक जाती है या हर कामयाबी के करीब पहुंचकर कोई ना कोई रुकावट सामने आ जाती है, तो आने वाले ये हफ्ते आपको बहुत कुछ सिखा सकते हैं। बाज़ औक़ात ज़िंदगी में आगे बढ़ने से पहले इंसान को रोक कर इसकी तैयारी मुकम्मल करवाई जाती है ताकि जब कामयाबी मिले तो वह ज़्यादा मजबूत बुनियादों पर कायम हो। इसलिए अगर किसी काम में वक्ती ताख़ीर हो जाए तो इसे अपनी नाकामी ना समझें बल्कि अपने मंसूबों को मज़ीद बेहतर बनाने के मौके समझें। सबसे पहले बात करते हैं आपके कैरियर और मुलाजमत की। अगर आप सरकारी या निजी मुलाजमत कर रहे हैं तो 15 जुलाई से 5 अगस्त तक अपने हर फैसले में गैर मामूली एहतियात की ज़रूरत होगी। इस दौरान दफ्तर में ज़िम्मेदारियों का बोझ बढ़ सकता है। सीनियर अफसरान की तवक्कात पहले से ज़्यादा हो सकती हैं या आपको ऐसा काम सौंपा जा सकता है जो बज़ाहिर मुश्किल हो। बाज़ लोगों को ये भी लग सकता है कि इनकी मेहनत को वो मुकाम नहीं मिल रहा जिसके वो मुस्तहिक हैं, लेकिन ऐसे वक्त में जज्बाती होने की बजाय अपने काम के मियार को बेहतर बनाना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। अगर आप किसी प्रमोशन, तबादले या नई पोस्ट के मुंतज़िर हैं तो मुमकिन है मामला तवक्का से कुछ सुस्त रफ्तार दिखाई दे। इस ताख़ीर की वजह से दिल बर्दाश्त होने की बजाय अपनी सलाहियतों में इजाफ़ा करें, नई महारतें सीखें और अपने रिकॉर्ड को मजबूत बनाएं। कई मरतबा वक्ती ताख़ीर बाद में पहले से बेहतर मौके की शक्ल इख्तियार कर लेती है। जो अफराद नई मुलाजमत की तलाश में हैं, इनके लिए जुलाई के आखिरी दिनों से अगस्त के वस्त तक हालात में बतदरीज बेहतरी आ सकती है। मुमकिन है किसी पुरानी दरख्वास्त का जवाब आए, किसी जानने वाले के ज़रिए नई ऑफ़र मिले या ऐसा इंटरव्यू जो मुस्तकबिल की राहें खोल दे। ताहम हर पेशकश को कबूल करने से पहले इसकी तनख्वाह, माहौल, तरक्की के इम्कानात और मुलाजमत के इस्तेहकाम का अच्छी तरह जायज़ा ज़रूर लें। आप कारोबार की बात करते हैं क्योंकि जेमिनीज़ में बहुत से लोग तिजारत, मार्केटिंग, कम्युनिकेशन, ऑनलाइन बिजनेस और सेल्स जैसे शोबों से वाबस्ता होते हैं। आने वाले ये हफ्ते आपसे हर माली और तजारती फ़ैसले में गैर मामूली समझदारी का मुतालबा करेंगे। अगर आप किसी ने पार्टनरशिप, मुआहदे, सरमायाकारी या कारोबारी तोसी का इरादा रखते हैं तो सिर्फ ज़ुबानी यकीन दहानी पर भरोसा ना करें बल्कि हर चीज़ को तहरीरी शक्ल में महफूज रखें। जो लोग सोने, चांदी, स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी या दीगर सरमायाकारी वाले शोबों से वाबस्ता हैं, इन्हें ख़ास तौर पर जज्बात में आकर फ़ैसले करने से बचना चाहिए। इन 2 महीनों में बाज़ औक़ात मुनाफा बहुत अच्छा दिखाई दे सकता है, जबकि कुछ ही दिन बाद हालात अचानक तब्दील भी हो सकते हैं। इसलिए अगर आप हर कदम तहकीक, तजर्बे और मुनासिब मशवरे के बाद उठाएंगे तो गैर ज़रूरी नुकसान से ख़ुद को महफूज रख सकेंगे। माली मामलात में भी उतार चढ़ाव का इम्कान नज़र आ सकता है। बाज़ अफराद की आमदनी में वक्ती कमी आ सकती है। कुछ लोगों के अखराजात अचानक बढ़ सकते हैं। घर की ज़रूरियात, बच्चों की तालीम, इलाज या किसी अजीज़ की मदद जैसे मामलात आपके बजट पर असर डाल सकते हैं। यही वजह है कि इस पूरे अरसे में फ़जूल खर्ची से बचना, बचत को तरजीह देना और हर बड़े खर्च से पहले 2 मरतबा सोचना दानिशमंदी होगी। अगर आप कर्ज़ में हैं या किसी माली दबाव का सामना कर रहे हैं तो मायूसी को अपने ऊपर गालिब ना आने दें। अपनी आमदनी और अखराजात का वाज़ेह हिसाब बनाएं, गैर ज़रूरी खर्चा कम करें और आहिस्ता आहिस्ता अपनी माली हालत को बेहतर बनाने की कोशिश करें। बाज़ औक़ात छोटे मगर मुस्तकिल इक़दामात बड़े माली मसाइल को भी आसान बना देते हैं। यह वक्त आपको ये सबक भी सिखाता है कि कामयाबी सिर्फ मेहनत से नहीं बल्कि सही वक्त पर सही फ़ैसला करने से भी हासिल होती है। जो लोग जल्दबाजी, गुस्से और बेसब्री से बचते हुए हिकमत अमली के साथ आगे बढ़ेंगे वह अगस्त के इख्तिताम तक अपने अंदर पहले से ज़्यादा एतमाद और इस्तेहकाम महसूस कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी, इज़्दिवाजी ताल्लुकात, मोहब्बत, सिंगल अफराद
افراد اور سماجی روابط اور روحانی پہلوؤں کی، کیونکہ آنے والے یہ 2 مہینے صرف آپ کے کیریئر یا مالی معاملات ہی نہیں بلکہ آپ کے جذبات، رشتوں اور گھریلو ماحول پر بھی گہرا اثر ڈال سکتے ہیں۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو 15 جولائی سے 31 اگست سال 2026 کے درمیان بعض ایسے مواقع سامنے آ سکتے ہیں جہاں چھوٹی چھوٹی باتیں غیر ضروری بحث یا غلط فہمیوں کی صورت اختیار کر لیں۔ اکثر اوقات مسئلہ بات کا نہیں بلکہ بات کرنے کے انداز کا ہوتا ہے۔ اگر آپ غصے میں کوئی ایسا نکتہ کہہ دیں جو سامنے والے کے دل کو ٹھیس پہنچا دے تو بعد میں معافی مانگنے کے باوجود اس کا اثر کافی عرصے تک باقی رہ سکتا ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ گھر کے ماحول میں نرمی، برداشت اور ایک دوسرے کی بات سننے کی عادت کو فروغ دیں۔ کبھی کبھی خاموشی بھی بہت بڑے جھگڑے کو ختم کر دیتی ہے۔ اگر میاں بیوی کے درمیان پہلے سے کسی بات پر اختلاف چل رہا ہے تو اس عرصے میں اسے مزید بڑھانے کی بجائے بیٹھ کر سکون سے بات کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، کسی بھی رشتے میں جیتنے سے زیادہ ضروری ہے اس رشتے کو بچانا۔ اگر دونوں فریق ایک دوسرے کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں تو وہ مسائل بھی حل ہو سکتے ہیں جو بظاہر ناممکن محسوس ہوتے ہیں۔ جو افراد ابھی تک سنگل ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت کئی نئے تجربات لے کے آ سکتا ہے۔ ممکن ہے کسی نئی شخصیت سے ملاقات تو ہو، کسی پرانے تعلق کا دوبارہ آغاز ہو، خاندان کی طرف سے رشتے کی بات چلے، لیکن صرف جذبات یا ظاہری کشش کی بنیاد پر فیصلہ کرنے کے بجائے سامنے والے کے اخلاق، کردار، ذمہ داری کے احساس اور خاندانی مزاج کو بھی ضرور پرکھیں۔ جلد بازی میں کیا گیا فیصلہ بعد میں پچھتاوے کا سبب بن سکتا ہے، جبکہ سوچ سمجھ کر اٹھایا گیا قدم زندگی بھر خوشی دے سکتا ہے۔ اگر آپ کسی محبت کے رشتے میں ہیں تو اس عرصے میں ایک دوسرے پر اعتماد قائم رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ بے جا شک، غلط فہمیاں یا دوسروں کی باتوں پر فوراً یقین کرنا تعلقات میں فاصلے پیدا کر سکتا ہے۔ بہتر یہی ہے کہ کسی بھی مسئلے پر براہ راست ایک دوسرے سے بات کریں، کیونکہ کھل کر کی گئی گفتگو اکثر وہ غلط فہمیاں ختم کر دیتی ہے جو خاموشی پیدا کر دیتی ہے۔ خاندانی تعلقات کی بات کریں تو والدین، بہن بھائیوں یا قریبی رشتہ داروں کے ساتھ بعض معاملات میں آپ کا صبر کا امتحان ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے کسی کی بات آپ کو ناگوار گزرے یا کسی پرانے مسئلے پر دوبارہ گفتگو ہو۔ ایسے وقت میں اپنی آواز بلند کرنے کی بجائے تحمل اختیار کریں۔ عزت دینے والا انسان ہمیشہ عزت ہی پاتا ہے اور بہت سے مسائل صرف اچھے اخلاق سے حل ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ بیرون ملک جانے، نئی جگہ منتقل ہونے یا کسی بڑے منصوبے پر کام کر رہے ہیں تو ان 2 مہینوں میں جلد بازی سے بچیں۔ تمام کاغذات، قانونی معاملات اور ضروری معلومات کو اچھی طرح تصدیق کریں۔ محتاط منصوبہ بندی کے بعد بڑی پریشانیوں سے بچیں۔ اب بات کرتے ہیں روحانی پہلو کی۔ دنیا کی تمام تدبیریں اپنی جگہ، لیکن حقیقی سکون اور کامیابی اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس پر توکل میں ہے۔ نمازوں کی پابندی کریں، قرآن کریم کی تلاوت کو اپنے معمول کا حصہ بنائیں، والدین کی خدمت کریں اور جہاں ممکن ہو تو صدقہ خیرات کرتے رہیں۔ اگر رزق میں برکت چاہتے ہیں تو حلال کمائی کو ترجیح دیں، کسی کا حق نہ ماریں اور اپنی استطاعت کے مطابق ضرورت مندوں کی مدد کریں۔ یہی وہ اعمال ہیں جو انسان کے دل کو بھی سکون دیتے ہیں اور زندگی میں خیر و برکت کا سبب بنتے ہیں۔ اگر آپ اپنے گھر کے ماحول میں محبت اور سکون چاہتے ہیں تو ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کی عادت بنائیں، معاف کرنا سیکھیں اور رشتوں کو انا کی نظر نہ ہونے دیں۔ بہت سے گھر صرف اس لیے آباد رہتے ہیں کہ وہاں ایک شخص جھکنا جانتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، جولائی اور اگست کے یہ 2 مہینے آپ کے لیے آزمائش اور مواقع دونوں ساتھ لے کے آ سکتے ہیں۔ اگر آپ ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کریں، مالی معاملات میں احتیاط اختیار کریں، اپنے کیریئر میں مستقل مزاج رہیں، کاروبار میں جلد بازی سے بچیں، رشتوں میں نرمی اختیار کریں اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں تو یہی عرصہ آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کی بنیاد بن سکتا ہے۔ آخر میں صرف اتنا یاد رکھیں کہ ستارے اپنی جگہ ایک تعبیر رکھتے ہیں، لیکن انسان کی تقدیر کا آخری فیصلہ صرف اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے۔ اسی لیے محنت کو کبھی نہ چھوڑیں، دعا کو کبھی نہ بھولیں اور امید کا دامن کبھی نہ جانے دیں ہاتھ سے۔ جب اخلاص کے ساتھ محنت، سچی دعا اور اللہ پر کامل بھروسہ ایک ساتھ جمع ہو جائیں تو ناممکن دکھائی دینے والے راستے بھی آسان ہونے لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ کے گھر میں سکون قائم رکھے، آپ کے رشتوں میں محبت پیدا فرمائے اور آپ کو دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔